अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रासिम खान और आप देख रहे हैं सवाल तो बनता है। सवाल बनता है कि पाकिस्तान जैसा चल रहा है इसे ऐसे ही चलते देना चाहिए या पाकिस्तान के लिए कुछ करना भी है, या पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है उसको इसी तरह बर्बाद रहने दें। हमने पाकिस्तान को कहां तक ले आए और कहां आगे तक लेके जाएंगे, इसमें सिर्फ सियासतदान नहीं अवाम भी शामिल है। पाकिस्तान के आज़ादी के इतने साल बाद भी पाकिस्तान की इकोनॉमी सिचुएशन कभी अच्छी नहीं हुई, चाहे वो डिक्टेटरों का दौर हो या जमहूरी हुकूमतों का। क्यों आखिर हमारे मुल्क में इकोनॉमी स्टेबल नहीं होती? क्योंकि हम पाकिस्तानी अपनी तमाम जायज़ तर ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए रिश्वत का सहारा लेते हैं, और तो और हम वो भी इम्पोर्टेड अशिया इम्पोर्ट करके यहाँ इस्तेमाल करते हैं जो अर्ताश है। हम दुनिया की लग्जूरियस गाड़ियाँ यहाँ मंगाते हैं, हम कुत्ते को नहलाने का शैम्पू भी यहाँ मंगाते हैं। क्या ये सब हमारी ज़रूरत की चीज़ें हैं? क्या हम अपने बचपन में चॉकलेट्स यहाँ बनी हुई लोकल नहीं खाते थे, पर हमें आज इंटरनेशनल और इम्पोर्टेड चॉकलेट खाइए? जब बाहर से चीज़ें मंगाएंगे तो डॉलर तो बाहर भेजेंगे और खर्चा भी बढ़ाएंगे। क्या हमने अपने आप को सुधारने की कोशिश की है या हम सुधारेंगे? हमें क्या क्या इकोनॉमी को बेहतर करने के लिए महसूल कौम करना है, इसके ऊपर हमें सोचना होगा। पाकिस्तान के अंदर आज़ादी से लेकर 1960 तक जो ट्रेड थी पाकिस्तान की वो 200 मिलियन के आसपास थी। पाकिस्तान जो इंपोर्ट करता था वो 210 बिलियन थी, यानी 10 मिलियन का हमें फर्क पड़ता था जो हम कर्जे लेके रेमिटेंस के थ्रू पूरा कर लेते थे। आज आज़ादी के इतने साल बाद हम शायद अपनी एक्सपोर्ट्स तो ना बढ़ा चुके हो, पर उससे 4 गुना अपनी इंपोर्ट्स बढ़ा चुके हैं। हम हर चीज़ इंपोर्टेड यूज़ करते हैं। हमारे मुल्क में इंपोर्ट्स इतनी ज़्यादा हैं, ना ही वो रेमिटेंस है ना ही वो कर्ज लेके पूरी हो सकती है। हम इसी तरह कर्जा लेते रहेंगे, लोगों से भीख मांगते रहेंगे और मुल्क चलाते रहेंगे। हम सियासतदानों से शिकायत जरूर करेंगे, हमारा हक बनता है कि उन्होंने हमें दिया क्या है, पर हम अपने आप से भी सवाल करें कि हमने इस मुल्क को क्या दिया है। जॉन एफ कैनेडी ने कहा था, आस्क नॉट व्हाट योर कंट्री कैन डू फॉर यू, आस्क व्हाट यू कैन डू फॉर योर कंट्री। कैनेडी ने यह बात करने के बाद अमेरिका को एक नई डोर पे डाला, जिसके बाद अमेरिका ने अपनी तरक्की कभी पीछे नहीं मुड़ के देखी, तरक्की करता रहा, इकोनॉमी में अपने आप को बुलंद किया, क्योंकि मेड इन अमेरिका का कॉन्सेप्ट क्रिएट किया। क्या हमने मेड इन पाकिस्तान का कॉन्सेप्ट क्रिएट किया है? क्या हमारे हाकिमों ने जो यूनिवर्सिटी से फारिगुल तहसील बच्चे हैं जो अच्छे डिग्रीज लेके बाहर चले जाते हैं, उनके लिए कोई ऐसे मौके पैदा किए हैं कि वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पाकिस्तान में ही अपना नाम करें? क्या हम जो चीजें बाहर से मंगाते हैं वो हम अपने मुल्क में नहीं बना सकते? हम दुनिया की तीसरी बड़ी डेयरी कंट्री है, फिर भी हम खुश दूध बाहर से मंगाते हैं। क्यों हम अपने मुल्क में खुश दूध नहीं बना सकते? या इसके पीछे भी कोई माफिया है जो हमें ये काम नहीं करने देता? क्यों हम अपनी उन चीजों के ऊपर काम नहीं करते जिनसे हम पैसा कमा सकते हैं? यानी हमारे पास सयाहती मकामात है, पर ना ही हम उनकी रिहेबिलिटेशन पे काम करते हैं, ना उनकी साफ सफाई पे, बल्कि हम पाकिस्तानी खुद वहां जाके कचरा भी फैलाते हैं और गंदगी भी करते हैं। क्या हमने इस बारे में कभी ख्याल किया कि हम अपनी चीजों का ख्याल रखें, हम अपनी चीजों को खुद मेंटेन करें ताकि हमारे मुल्क में लोग आए? आज से 10, 15, 20 साल पहले तुर्की की भी कुछ यही हालत थी। तुर्की की जो मेन झीलें हैं या जो मेन म्यूजियम जगहें हैं वो गंदे नालों का मंजर पेश करती थी, पर आज इस्तांबुल क्या है और क्या नहीं है आपको मुझसे बेहतर पता है। सारी दुनिया वहां जाके अपनी टूरिज्म देखना चाहती है, वहां के मकामात को विजिट करना चाहती है। क्या किया है 10 साल में तुर्की ने? सिर्फ सफाई और हाइजीन बढ़ाई है। क्या हम पाकिस्तानी ये काम नहीं कर सकते? क्या हम साहिल समंदर का ख्याल नहीं रख सकते? क्या हम दुनिया की सबसे ज्यादा प्लास्टिक बॉटल्स इस्तेमाल नहीं कर रहे? क्या हम मुल्क में पोल्यूशन रोकने का कोई एकदम अपने एंड से नहीं कर सकते? क्यों आखिर पाकिस्तानी अपना सब कुछ हुकूमत की तरफ डाल देते हैं? क्यों हम खुद से इब्तिदा नहीं करते पाकिस्तान को ठीक करने की? सियासतदान बहुत बुरे हैं, सियासतदानों ने हमें कुछ नहीं दिया। सियासतदान अपनी सियासत और अपने हल्के बचाना चाहते हैं। हमारी एडवाइजर टू इकोनॉमी भी यही बात करती हैं कि इन्हें अपनी हल्के और सियासतों से मतलब है, पर ये मुल्क के लिए कुछ नहीं करना चाहते। आप मुझे सिर्फ छोटी सी बात बताएं कि इंटर बैंक में डॉलर का रेट अगर 222, 223 रुपए और बाहर 260 रुपए मिल रहा है, तो क्यों कोई बाहर से भेजने वाला पैसा इंटर बैंक से पैसे भेजेगा? क्यों नहीं वो 260 रुपए का डॉलर अपने मुल्क भेज के अपने लोगों को हुंडी हवाला से फायदा देगा? ये हमें बदलना होगा, हमें इक्वल करनी होगी डॉलर रेट को, हमें अपने खर्चे कम करने होंगे। हम जिस नबी को मानते हैं और जिसके उम्मती हैं और जिस नाम पे ये मुल्क बना है उसमें सब्र, सफाई और तहम्मुल और शाह खर्ची को मना किया गया है, पर क्या हम महसूल कौम
ہم شاہ خرچیاں نہیں کر رہے؟ ہم اپنا فوڈ ویسٹ نہیں کرتے؟ کیا ہم اپنے ویسٹیج کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز نہیں کرتے؟ ہم نے کیا کیا ہے اپنے ملک کی انوائرمنٹ کو صاف کرنے کے لیے؟ وہ بات ٹھیک ہے کہ ہم صرف 1% پولیوشن کریٹ کرتے ہیں دنیا کی گلوبل پولیوشن میں، پر اپنے لیے کتنی پولیوشن کریٹ کرتے ہیں اس کا ہمیں خود بھی کوئی اندازہ نہیں ہے۔ میں اپنے پاکستانیوں سے کہنا چاہوں گا اور خود بھی اس پر عمل کرنا چاہوں گا کہ ہم اپنے ملک کو صاف ستھرا اور ہائیجین بنائیں، اپنے خرچوں میں تھوڑی سی رمانہ روی اختیار کریں، اپنے خرچے کچھ کم کریں، اور لوگوں سے بھی اپیل کروں گا جو تاجر ہیں وہ بھی اس ملک پہ رحم کریں۔ اگر ان کے پاس یہ موقع ملتا ہے کہ وہ لوگوں کو ریلیف دے سکتے ہیں تو وہ ضرور دیں، کسی موقع کا فائدہ مت اٹھائیں۔ دنیا بھر میں جب رمضان آتا ہے اور کافر ملکوں میں ہم دیکھتے ہیں، یورپ میں یا امریکہ میں، وہاں چیزوں کی قیمتیں کم ہو جاتی ہیں۔ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان جو مملکت خداداد پاکستان کہلاتی ہے، رمضان کے مہینے میں سب سے زیادہ مہنگائی کرتے ہیں۔ میری تاجروں اور عوام دونوں سے اپیل ہے کہ ہمارا پاکستان ہے، اس پاکستان کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے اور ہم سب نے مل کے ٹھیک کرنا ہے۔ تو کیا ہماری اپنی کوئی بھی کنٹریبیوشن نہیں ہوگی؟ تو اس پہ ہمیں ذرا سوچنا پڑے گا، اور ہمیں سب کچھ سیاست دانوں کی نظر نہیں کرنا، اپنے آپ کو بھی دیکھنا ہے۔ تھوڑی سی بات ہم سیاست کی بھی کر لیتے ہیں۔ پنجاب حکومت گر چکی ہے، وہاں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا سلسلہ چل رہا ہے، رسہ کشی بہت تیز ہے، پر مجھے نہیں لگتا کہ پارلیمانی کمیٹی بھی کوئی فیصلہ کر پائے گی۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ الیکشن کمیشنر ہی اس تقرری کو کریں گے۔ کیا پنجاب میں وہ تقرری مانی جائے گی؟ کیونکہ پرویز الہی پہلے ہی ڈنکے کی چوٹ پہ کہہ چکے ہیں وزیر اعلیٰ کو کام نہیں کرنے دیں گے۔ ادھر کے پی کے کی حکومت بھی گر گئی ہے، اور آج میری اطلاع کے مطابق سی ایم صاحب نے اپوزیشن لیڈر کو بلا کے اپنے گھر پہ بات کرنا چاہیے کہ اس بات کا کتنا فروٹ نکلے گا اور کتنی فروٹفل یہ رہے گی، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ کراچی میں ہوئے ہیں بلدیاتی انتخابات، جس کے بعد اب تک یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ رزلٹ کیا ہے۔ کبھی پی ٹی آئی کی ایک کم ہو جاتی ہے، کبھی جماعت اسلامی کی 4 بڑھ جاتی ہیں، پھر جماعت اسلامی کی ایک کم ہو جاتی ہے، پی ٹی آئی کی بڑھ جاتی ہیں، کبھی پیپلز پارٹی کی سیٹس کم۔ یہ گنتی ہوئی ہے یا نمبروں کا گورکھ دھندا، یہ ابھی تک کسی کے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ پھر بھی بلدیاتی الیکشنز ہو گئے ہیں اور سارے لوگ اپنا ناظم لانے کے لیے پر امید بھی ہیں۔ اب کراچی کی نظامت کا تاج کس کے سر پہ چڑھتا ہے یہ تو وقت بتائے گا کہ پیپلز پارٹی اپنا میئر بٹھائے گی یا جماعت اسلامی۔ اس وقت جماعت اسلامی بہت خوش مزاج طریقے سے اس بات کا اندازہ لگا رہی ہے کہ وہ اپنا ناظم لے آئے گی۔ اگر وہ ناظم لے آئے گی بھی اور اگر وہ پیپلز پارٹی کے بغیر حکومت بنائے گی، کیا فائنینسز لے پائے گی فیڈرل گورنمنٹ اور صوبے سے؟ کیا وہ اس شہر میں کام کر پائے گی، یا ہمیں وسیم اختر جیسا ہی میئر ملے گا جو یہ کہتا رہے گا کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں اور میں کام نہیں کر سکتا؟ اب یہ تو آنے والے وقتوں میں ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کون کس کے ساتھ حکومت بنا رہا ہے۔ دوسری طرف میں بات کر لوں الطاف حسین صاحب کی، ان کا کیس آنے والے کچھ دن میں لندن میں لگ جائے گا، اس کا فیصلہ بھی کراچی کی سیاست پہ بہت پورست نقشے چھوڑے گا اپنے، کہ اس کے بعد کراچی کی سیاست کس طرف جاتی ہے۔ ایم کیو ایم کے سارے دھڑوں نے اتحاد تو کر لیا ہے، پر ابھی تک اس اتحاد سے کیا حاصل کیا ہے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اور کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں یہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ سب کو ویلکم کیا گیا ہے، خالد مقبول صدیقی نے سب کو ذمہ داریاں بھی دے دی ہیں۔ یہ کنبا اسی طرح چلے گا اتحاد کے ساتھ، یا اس میں پھر پھوٹ آئے گی؟ یہ تو آنے والا وقت بتائے گا۔ آپ لوگ ان سب باتوں پہ کیا سوچتے ہیں مجھے کامنٹ باکس میں بتائیے گا۔ ہمارا یوٹیوب، فیس بک اور ٹویٹر وزٹ کرتے رہیے۔ آپ سے ملاقات ہوگی میرے اگلے پروگرام میں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔